वसीम हथ लेकर वसीम हथ लेकर लोगों उत्ते करियो 24 ਦਾ 24 ਦਾ बस ठीक है सबसे पहले जी मैं सियालकोट के तमाम मीडिया रिपोर्टर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। वैसे तो ख़ास शुक्रिया अदा करता हूँ मैं शहजाद साहब का समावालों का, इन्होंने तो मुझे मुनसिब फरार करवा दिया था पिछली तहरीक पे। तो शहजाद साहब मैं उम्मीद करता हूँ कि समा चैनल पे आज ज़रूर ब्रेकिंग चलेगी कि उस्मान डार आज सियालकोट में था। देखिए मैं अपनी बात शुरू करने से पहले अपने मीडिया के रिपोर्टर से एक सवाल करना चाहता हूँ कि आप गुज़श्ता मेरी फैमिली को तो आप लोग पिछले 25-30 साल से जानते हैं, पॉलिटिक्स में थे वाले साहब भी, बड़े भाई। मेरी ज़ात तो पिछले 10-12 साल से पॉलिटिक्स में है। तो मैं मीडिया के रिपोर्टर से पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों ने कभी भी जवेद नामी मेरा पर्सनल सेक्रेटरी देखा है? आप बताएं, मीडिया के जो दोस्त मुझे सुन रहे हैं, कभी देखा है जुवेद नामी सेक्रेटरी? क्योंकि मुद्दा ही सारा जुवेद का है। और जुवेद का अगर आप 164 का बयान देखें तो उसमें सबसे पहले वो बात कह रहे हैं जी मैं उस्मान डार का पर्सनल सेक्रेटरी हूँ, और ये बात वो कुरान पाक पे हलफ दे के कह चुके हैं कि मैं उस्मान डार का पर्सनल सेक्रेटरी हूँ। दूसरा जो 164 के बयान में इल्ज़ाम है जी कि मैंने कोई 40-50 लाख रुपये ठेकेदारों से इकट्ठे की, इन हालात में किस तरह से उसे टॉर्चर करके, उल्टा लटका कर, सीधा लटका कर, नंगा करके, और जब वो बयान नहीं देता उसके बावजूद उसे थ्रेट किया जाता है कि तुम्हारी बीवी को लाएंगे, उसको नंगा करेंगे, उसकी वीडियो बनाएंगे, सोशल मीडिया पे डालेंगे, बच्चों को नंगा करेंगे, टॉर्चर देंगे, सिर्फ एक उस्मान डार को फिक्स करने के लिए एक चौकीदार को अगवा करके हस्बे बजामे रख के जो 164 का बयान लिया गया उसका तो जुवेद ने खुद पूरी कौम के सामने अब कुरान पाक पे हल्फ दे दिया है। और मैं ये समझता हूँ कि अब उसकी 164 के बयान की कोई अहमियत नहीं रह गई, कोई वक़्त नहीं रह गई। और आप को जैसे मैंने कहा है कि आपने जुवेद नामी शख्स को कभी मेरी ज़ात के साथ एज ए पर्सनल सेक्रेटरी नहीं देखा होगा। तो मैंने आज मैडम से जो मैं आया हूँ उन्होंने मुझसे पूछा है कि आप कुछ कहना चाहते हैं, तो मैंने उनसे सिर्फ 2-3 बातें कही हैं। एक मैंने उन्हें कहा है जी कि मैं ये चाहता हूँ कि ये केस सियालकोट के अजीम लोगों के सामने सुना जाना चाहिए। इसकी जो अगली पेशी है वो चौक इलामा इकबाल में होनी चाहिए और सारा मीडिया मौजूद होना चाहिए। और अगर उस्मान डार के कुक, ड्राइवर, माली या कोई भी मेरी ज़ात के साथ जुड़ा हुआ कोई शख्स है, करोड़ों अरबों रुपये पकड़े गए हैं, ठीक उस तरह से जिस तरह से आपके मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के कुक, ड्राइवर और माली के अकाउंटों से अरबों रुपये पकड़े गए थे। मंजूर पापड़ वाला, मुश्ताक चीनी वाला, ये सारे जो टीटियाँ लगाते थे, ये थी इस मुल्क में जो करप्शन हो रही थी। उस्मान डार के ऊपर तो किसी को हुआ करके, जुवेद को हुआ करके और या मेरी फैमिली के ऊपर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, लेकिन इनका इंशाअल्लाह ताला भरपूर दफा भी करेंगे और जिधर भी इंशाअल्लाह ताला ये बुलाएंगे हम हाज़िर होंगे। दूसरा मैंने मैडम से ये कहा है कि मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ, क्योंकि प्रेशर है, एक पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ करना है, उस्मान डार को जेल में डाल दो क्योंकि बुज़दिल वज़ीर दफ़ा जिसको अपनी शिकस्त नज़र आ रही है आने वाले इलेक्शन में, और गुज़श्ता जो पिछला इलेक्शन था आप सब जानते हैं, फ़ोन अ फ्रेंड इलेक्शन की रात कॉल करके इलेक्शन चुरा के असेंबली में पहुँचे, तो शायद वो समझते हैं कि उस्मान डार को करप्शन के मुकदमात में, इस फैमिली को करप्शन के मुकदमात में फंसा कर और उस्मान डार को मैं अपने सामने हटा दूँगा और इलेक्शन में शायद मेरा मुकाबला उस्मान डार से नहीं होगा। मीडिया की वसातत से मैं इस बुज़दिल वज़ीर दफ़ा को पैगाम देना चाहता हूँ कि तैयारी पकड़ो, इलेक्शन होने जा रहा है। अगर तो जेल में भी बैठा हुआ ना, तो जेल से भी बैठ के इसका सामना करूँगा, इसका मुकाबला करूँगा। फिक्र ना करो हाय साहब, ਤੁਹਾਡੇ 2-2 ਹੱਥ ਉਸਮਾਨ ਡਾਰ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਣੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੰਦੀ और डर्टी पॉलिटिक्स टैक्टिक्स ने कि करप्शन के इल्ज़ाम लगा दो, उलझा दो। तीसरी चीज़ देखें
آپ سب دوست میرا بیک گراؤنڈ جانتے ہیں. الحمدللہ 2 ارب روپے سے زائد کا میرا اپنا کاروبار ہے ہم بھائیوں کا. 200 کروڑ کی میری کمپنی کام کر رہی ہے. جتنا میری ذات کے اوپر انہوں نے کرپشن کا الزام لگایا ہے الحمدللہ اس سے 10 گنا زیادہ تو ہم زکوٰۃ دیتے ہیں. جتنا انہوں نے کرپشن کا الزام لگایا اس سے زیادہ کئی گنا زیادہ کروڑوں روپے تو میں ٹیکس جمع کراتا ہوں حکومت کے خزانے میں. تو میں سوال یہ اٹھا رہا ہوں کہ ایک طرف ہم ملک کی خدمت کر رہے ہیں, زر مبادلہ کما رہے ہیں, کروڑوں روپے عثمان ڈار اور اس کے بھائی ٹیکس کی مد میں حکومت کے خزانے میں جمع کراتے ہیں, اور یہ جو انہوں نے بھونڈی حرکت کی ہے جی 2 لاکھ روپیہ اس سے کمیشن لے لی ہے, 4 لاکھ روپیہ اس سے کمیشن لے لی ہے, انہیں شرم آنی چاہیے. اور آخر میں یہی کہوں گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے میں اپیل کروں گا, پہلے بھی میڈیا کی وساطت سے کر چکا ہوں کہ آپ ضرور 100 موٹو لوٹس لیں. وہ اس لیے ضروری ہے کہ آخر جوید کو کنہوں نے اغوا کیا. جوید کے منہ پر اگر وہ گریڈ 4 کا ملازم تھا, سنگل پے اسکیل ملازم تھا, تو وہ کوئی دہشت گرد تھا, وہ کوئی کلبوشن کا یار تھا. اس کے منہ کے اوپر کپڑا ڈالا گیا اور کپڑا ڈال کر 3 روز تک جس طرح اس نے بتایا قوم کو, اس کی انویسٹیگیشن کی گئی کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا, یہ سچائی بھی قوم کے سامنے آنی چاہیے کہ آخر وہ کون لوگ تھے. ڈی پی او سیالکوٹ ذیشان صاحب کو ضرور سپریم کورٹ آف پاکستان کو طلب کرنا چاہیے. ڈی پی او صاحب سے ضرور پوچھنا چاہیے جی جوید صاحب کو کون لے کے گئے تھے, کیونکہ یہاں وکلا بتا سکتے ہیں کہ جوید کی فیملی نے اور وکلا نے باقاعدہ یہاں کچہری میں جج صاحب کے آگے ایک پٹیشن ڈالی تھی کہ جوید نہیں مل رہا, اور باقاعدہ بیلف رنگ پورہ تھانہ گیا تھا. تو رنگ پورہ تھانہ کی رپورٹ بھی شاید موجود ہے کہ جوید تو وہاں تھا ہی نہیں, رنگ پورہ تھانے میں ہی نہیں تھا. تو جوید تھا کہاں اور کن حالات میں یہ سارا کچھ ہوا اور جوید کا اسٹیٹمنٹ لیا گیا, کیونکہ یہ سارا کیس ہی جوید کے اوپر بنایا گیا ہے کہ جوید صاحب تھے, وہ میرے پرسنل سیکرٹری تھے, پیسہ لیا, پھر بعد میں جو بھی چیزیں ہیں. تو میں امید کر رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب سو موٹو لیں گے. اگر وہ نہیں بھی لیتے تو میں اپنی قانونی ٹیم کے ساتھ مشاورت میں ہوں, ہم خود سپریم کورٹ آف پاکستان بھی جائیں گے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو, اور ایسے بے بنیاد الزامات پہ, اور خاص طور پہ ہم پٹیشن ڈالیں گے کہ اس کیس کے اندر جو لوگ ملوث ہیں, جن لوگوں نے ملائن کرنے کی کوشش کی ہے, جن لوگوں نے میری ذات کی کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی ہے, عوام میں ہمیں گندا کرنے کی کوشش کی ہے, ان کی بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ان کے اوپر بھی پٹیشن ڈالیں گے تاکہ اس طرح کے جھوٹے مقدمات کرنے کی صورت میں پھر لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کو بھی پھر حالات کا سامنا کرنا ہوگا, ان کو بھی عدالتوں کا سامنا کرنا ہوگا, ان کو بھی قانون کا سامنا کرنا ہوگا. یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے کہ آپ بندہ اٹھائیں, اغوا کریں اور اس کو کہیں جی کہ آپ عثمان ڈار کے خلاف وعدہ معاف بن جائیں. اچھا عثمان صاحب یہ بتائیں